طب ده آخري ريزارت زين واتش تك ما شاء الله كي هاي نظر هاي باي بلوچستان كي تو ما شاء الله ہمارا سفر بھی رواں دمائے پہاڑی کا بھی فل انجوائمنٹ کرتے ہوئے جا رہے ہیں تاڑ نال یہ فائدہ تھا ہے بھائی جان نہانے سے میں تو آپ کو پہلے بول رہا تھا بھائی چشمے کے پانی سے نہا لو فائدہ ہی فائدے ہیں نہانے سے صحت میں دم آ جاتا ہے بندے کو تو دوست ماشاءاللہ کیسے پیارے نظارے ہیں یہاں جو دوست ویڈیو ہماری دیکھتے ہیں لائک بھی کرتے جائیں اور سبسکرائب بھی کرتے جائیں اور محبت بھی بانٹتے جائیں آئی فون ملیں گے انشاءاللہ دیکھو یہ ڈیزل والا گاڑی جا رہا ہے خالی ہے یا لوڈ بیلا لس بیلا جا رہا ہوگا نا لس بیلا وندر اب چوکی بوچ ماشاءاللہ اور لائٹاں چھکی بیٹھن استاد کتنی فل سپیڈ میں ہے جلوان کوچ تو انشاءاللہ آپ کو پورے بلوچستان کی سیر کرائیں گے انشاءاللہ ڈینجرس اور خطرناک پہاڑی سارے کالے پہاڑ خشک پہاڑ بارش ہو گرمیوں میں ہریالی ہو جاتی ہے پھر گرمی ہریالی دینی میں نہیں بلا ہاں بارش ہو جاتی ہے پھر ہاتھ دا ہلا رہے چھوٹو آخری آل یوسف پہنچ جا رہی ہے تو کوئٹہ 403 کلومیٹر خوزدار 104 کلومیٹر یہ تو 2-3 گھنٹے میں کراچی پہنچ جائیں گے 3 گھنٹے 4 گھنٹے لگ جائیں گے ہاں چیکنگ والے یہ وہ صحیح بات ہے صحیح ہاں چیکنگ کرتے ہیں سب کچھ ہے اچھا ایسے نا یہ گاڑیوں کو جو مسئلہ جا رہا تھا ڈیزل والے ٹینکیوں کا 700-800 ہزار یہ کیا مسئلہ تھا ان کا ابھی ایک ٹینکی ہے نا ہمارا بھی ایک ٹینکی ہے نا بلوچستان میں ڈیزل دے ہر چیز کو گاڑی والے تو پورا یہ لوگ کر رہے ہیں کاروبار کر رہے ہیں تو کاروبار وہ بہر بھیج رہے ہیں نا اسلام آباد لاہور میں تو بولتا ہوں سارا ایرانی چلے پورے پاکستان میں ڈیزل معاہدہ گورنمنٹ کرے نا کتنا فائدہ ہے انہیں کو کتنا ہے کرنے سے گورنمنٹ گورنمنٹ
कहाँ चाहती है कि डीजल सस्ता हो। इस रोड पर डबल स्टॉप नहीं होना लाजमी है इस रोड पर, क्योंकि पंचर वाले कम होते हैं दूर दूर पर। तो ड्राइवर हजरात कोशिश किया करें, अगर वजन वाला माल लोड करें तो डबल स्टॉप नहीं लाजमी अपनी होनी चाहिए। नहीं तो ये वीरान इलाका है, वाट 33 किलोमीटर। तो जितने भी ड्राइवर हजरात मेरी वीडियो देखते हैं जितने भी, तो अपनी डबल स्टॉप नहीं लाजमी रखा करें। रात सब्जी वाली गाड़ी को देखा था, सारा सब्जी गिरा हुआ था उस बेचारे का। हाँ ये तो सारा ड्राइवर का परेशानी है भाई, ड्राइवर ट्रांसपोर्ट का नाम यही है। हाँ नहीं, इस रोड पर स्टॉप नहीं होना लाजमी है, इस रोड पर भी और 4 नंबर वाले रास्ते पर भी, क्योंकि पंचर वाले इधर बिल्कुल कम होते हैं। अपना स्पेयर होना लाजमी है, ट्यूब तो लाजमी होना चाहिए, ट्यूब लंगोटी इधर होना चाहिए अपना, क्योंकि पंचर वाले इधर बिल्कुल कम ही कम है, वीरान इलाका है। लेकिन तवक्कल अल्लाह पर, अल्लाह मालिक है, बिल्कुल वही वाहिद ला शरीक है। ना ड्राइवर का नींद होना तो लाजमी बराबर होना चाहिए ना। चलो भाई उस्ताद, माशाल्लाह खेलते खेलते हो जा रहे हो, हैं वजन नहीं है। इधर कभी बर्फबारी हुआ है इन इलाकों में या नहीं? देखा तो नहीं है हमने। कार वालों ने लाइट क्यों खींच के रखी है? बादल बन गए हैं, बारिश का मूड तो नहीं है भाई जान। तरपाल हमारा है ना, और शापर तरपाल वगैरह स्पेयर माल है ना। अच्छा ड्राइवरी ज्यादा मजा कितना करनी है मुलेर ज्यादातर आपको, पहाड़ों में या प्लेन पर? पहाड़ी का तो अपना मजा है ना। आजाद रोड है, आजाद पंजाब में चलान में, चलान वाले 600 चलान वाले मिलेंगे, टोल प्लाजे। एक टोल प्लाजा हमने हब में दिया है, दूसरा आएगा कलात में, तीसरा आएगा वो अपना दुबई पास पर। गाड़ी में वजन है, आराम आराम से आ रहा है। माच ते बुलान ज्यादा नहीं है चढ़ाया? वो अपनी जगह पे नहीं चढ़ाई, इतना ज्यादा है।